हॉल का दरवाज़ा खुला और भड़कते हुए शोलों ने बाहर का रास्ता देखा। यूं लगता था कि जहन्नुम के दरवाजे खुल गए हों, इतनी शदीद गर्मी थी कि बता नहीं सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रोशन सच के प्यारे व्यूअर्स, मैं हूँ सैमी चौधरी और मेरी आज की वीडियो इराक में लगी एक शादी की तकरीब में जो आग लगी थी उससे मुतालिक है। ये आग ने कैसे तबाही मचाई और इसमें जो एनी शाहिदीन है उनका क्या कहना है, इस हवाले से आपको मैं एक रिपोर्ट पेश करती हूँ। सबसे पहले तो आपको बताती चलूँ कि ये शादी कैसे और किस तरह लगी। इराक के सबसे बड़े ईसाई कस्बे में मंगल की रात शादी की तकरीब में आग लगने से कम 94 अफराद हलाक और 100 जख्मी हो गए। नैनवा सूबे के करकुश के एक ज़ियाफत हॉल में सैकड़ों लोग जश्न मना रहे थे जब यह सानिया पेश आया। एनी शाहिदीन और शहरी दिफा के अहलकारों ने बताया कि आतिशबाजी से आग भड़क उठी और जब दुल्हा और दुल्हन रक्स कर रहे थे। उन्होंने मजीद कहा कि हॉल को ढांपने वाले इंतहाई आतिशगीर धात और प्लास्टिक के मुरक्कब पैनल ने आग को हवा दी। नाज़रीन, ये जो छत पे जो सजावट की गई थी वो नायलॉन की थी, जिसकी वजह से आग ज़्यादा भड़क उठी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बुध के रोज़ पिंडाल के 10 अमले, उसके मालिक और आतिशबाजी में मुलविस 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। दोपहर के वक्त सैकड़ों सौगवारों ने कराकोश के कब्रिस्तान में 40 से ज़्यादा मुतासरीन के जनाजे में शिरकत की और कुछ ने अपने फौतशुदा प्यारों के पोर्ट्रेट भी उठा रखे थे। शहरी दिफा के हुकाम ने बताया कि दूल्हा और उसकी दुल्हन दोनों बच गए हैं, हालांकि इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक वो हलाक हो गए थे। ऑनलाइन पोस्ट की गई फुटेज में जोड़े को जो डांस फ्लोर है उस पर दिखाया गया जब छत से शोला बार मलबा गिरना शुरू हुआ। एक और वीडियो में, जिसको कुछ लम्हे पहले फिल्माया गया था, हॉल में 4 बड़े फाउंटेन, आतिशबाजी और फिर आसपास की छत की एक बड़ी सजावट को आग की लपेट में लिपटे हुए दिखाया गया। रानिया, एक जो इस शादी की तकरीब में मेहमान थी, उनका एक हाथ जल गया था और उन्होंने कहा कि जैसे ही दुल्हा दुल्हन आहिस्ता रक्स कर रहे थे, आतिशबाजी छत पर चढ़ने लगी, पूरा हॉल शॉलों की लपेट में आ गया। एक 17 साला नौजवान ने बताया कि हम कुछ भी नहीं देख सके, हमारा दम घुट रहा था, हमें नहीं मालूम कि बाहर कैसे निकलें। आग से बच निकलने वाले 34 साला अमाद ने बताया कि हमने हॉल से बाहर निकलते हुए आग को भड़कते हुए देखा। जो लोग कामयाब हो गए वो बाहर निकल गए और जो फंस गए, जो बाहर नहीं निकल सके वो फंस गए। वो भी जिन्होंने अपना रास्ता बनाया था वो भी टूट गए थे। एक और जिंदा बच जाने वाले ने बताया कि उनके ख़ानदान के कई अफराद मुतासरीन में शामिल हैं। उन्होंने कहा कि जब आग लगी तो मेरी वालिदा बाथरूम में थी। मैंने उन्हें बाद में बहुत ढूंढा लेकिन नहीं ढूंढ सका। मैंने अपनी बेटी, अपने बेटे, अपनी बीवी, अपने वालिद को तलाश किया और मैं उन्हें नहीं मिल सका, वो चले गए हैं। मुतासरीन की तादाद वाज़े नहीं है। बुध की शाम वज़ीर दाखिला अब्दुल अमीरुल शमरी ने नैनवा के हेल्थ डायरेक्टोरेट का हवाला देते हुए कहा कि सरकारी इराकी न्यूज़ के मुताबिक 94 अफराद हलाक हो चुके हैं, लेकिन नैनवा के नायब गवर्नर हसनुल अलिक ने जो बताया था उनके मुताबिक 113 अफराद की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। ज़ख्मियों को नैनवा के करीबी शहर बशमोल मूसल और पड़ोसी कर्दिस्तान रीजन के हस्पतालों में मुंतकिल किया गया है। कुर्द शहर अरबिल में एक सहाफ़ी वलीसा शाविस ने बताया कि आग से लोगों को बचाने के लिए मुनासिब आलात नहीं थे और मूसल के पास ज़ख्मियों के इलाज के लिए काफ़ी एम्बुलेंसेस, तिब्बी अमला और तिब्बी सामान भी नहीं था। मिस्टर शुमारी ने कहा कि इब्तदाई तहकीकात से पता चला है कि आग आतिशबाजी की वजह से लगी, जिसकी वजह से छत जो है वो बहुत ज़्यादा जल गई और शहरियों पर गिर गई। वज़ीर दाखिला ने यह भी कहा कि हाल में मतलूबा हिफाजती खसूसियत का भी फुकतान है और ज़िम्मेदारों को उनकी मुनसिफाना सज़ा मिलेगी। कबल अजीज सिविल डिफेंस डायरेक्टोरेट ने कहा कि हॉल को इंतहाई आतिशगीर धात की मुरक्कब पैनल से ढांप दिया गया था, जो मुल्क में गैर कानूनी हैं और आग लगने पर चंद मिनटों में गिर जाते हैं। जलने पर पैनल्स जहरीली गैस भी छोड़ते हैं, आग को बढ़ाते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शियोल सौदानी ने कहा कि इमारतों का मुआयना किया जाएगा और हिफाजती तरीक़ाकार की जांच पड़ताल की जाएगी। मुतल्लिका हुकाम किसी भी गफलत के लिए जवाबदेह होंगे। इराक में ऐसे वाक़यात शाज़ो नादिर नहीं हैं जहाँ बदउनवानी और बदइंतज़ामी अरूज पर है और एहतसाब का फुकदान है। हुकाम ने कहा कि हिफाजती इक़दामात की कमी ने 2021 नासिरिया शहर के एक अस्पताल में लगने वाली आग में तकरीबन 100 अफराद का मौत का सबब बनी थी।
اینی شاہدین میں سے ایک 19 سالہ غالی ہال سے صرف چند میٹر کے فاصلے پر تھے جب منگل کی شام کو آگ لگی۔ وہ اندر پھنسے ہوئے اپنے 5 دوستوں کی مدد کے لیے دوڑے۔ انہوں نے کہا کہ ایک دروازہ بند تھا تو ہم نے اسے زبردستی کھول دیا۔ ہال سے بڑے پیمانے پر شعلے نکلے، ایسا لگتا تھا کہ جیسے جہنم کے دروازے کھل گئے ہوں۔ درجہ حرارت ناقابل برداشت تھا، میں شدید گرمی کو بیان نہیں کر سکتا۔ دلہا اور دلہن کے پہلے رقص کے دوران لگنے والی آگ میں کم از کم 94 افراد ہلاک اور 100 زخمی ہو گئے۔ مسٹر نسیم نے مناظر کو بتایا کہ میں آگ سے بھاگنے کے سوا کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ انہوں نے فون لائن پر تھکے ہوئے انداز میں کہا، فائر فائٹرز کے پہنچنے کے بعد میں اپنے دوستوں کا تلاش کرنے کے لیے اندر پہنچا۔ میں نے باتھ روم میں 26 لاشیں دیکھی۔ ایک 12 سالہ لڑکی مکمل طور پر جل کر ایک کونے میں رہ گئی تھی۔ عراقی سول ڈیفنس کے میڈیا کے ترجمان عبدالرحمان نے بتایا کہ آگ آتش بازی کی وجہ سے لگی جو عیسائیوں کی اکثریت والے قصبے میں ہال کے اندر لگائی گئی تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ پنڈال کے اندر انتہائی آتش گیر عمارتی مواد کا استعمال ایک پروپیلنٹ کا کام کرتا ہے۔ مسٹر نسیم کا خیال ہے کہ ہنگامی طور پر باہر نکلنے کے لیے مناسب انتظامات کی کمی نے حالات کو مزید خراب کر دیا، کیونکہ زیادہ تر مہمانوں نے ہال کے مرکزی دروازے کا استعمال کرتے ہوئے جانے کی کوشش کی، ممکنہ طور پر وہ کچلنے کا سبب بنے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے دوستوں کا حساب لیا گیا ہے اور وہ محفوظ ہیں۔ ان میں سے ایک 17 سالہ ٹامی ادے باہر نکلنے کے بالکل قریب تھا جب آگ لگی۔ اس نے جلدی سے بھاگنے کا موقع دیا۔ انہوں نے کہا، میں نے چھت سے دھوئیں کا ایک بڑا سیاہ بادل نکلتے ہوئے دیکھا، اس لیے میں تیزی سے باہر بھاگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پوری جگہ محض 5 منٹ میں تباہ ہو گئی۔ بدھ کے روز تقریباً 50 لاشوں کو سپرد خاک کیا گیا۔ باقی لاشوں کی اگلے دن تدفین متوقع ہے، لیکن بہت سے لوگ اب بھی خاندان کے افراد کو تلاش کر رہے ہیں۔ آگ لگنے سے غزوان اپنی 33 سالہ بیوی، 4 سالہ بیٹے اور 13 سالہ بیٹی سے بچھڑ گیا۔ غزوان کی بہن ایسن نے بتایا کہ اس کی دوسری بیٹی، جس کی عمر 10 سال ہے، ہال سے باہر آئی۔ اس کے جسم کا تقریباً 98% حصہ جلس گیا۔ اس نے بتایا کہ اس کا بھائی اپنے گھر والوں کی تلاش میں ہسپتالوں میں گھوم رہا تھا۔ موصل کے جلنے کے خصوصی طبی مراکز کے اندر ڈاکٹر وید سالم نے بتایا کہ زخمیوں میں سے 60% شدید جھلس چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ زیادہ تر جلنے والے چہرے، سینے اور ہاتھوں میں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ خواتین اور بچے سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں۔ چیف نرس اسرا محمد نے رات بھر زخمیوں کا علاج کیا۔ اس نے بتایا کہ وہ تقریباً 200 مریضوں کی دیکھ بھال کرتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے جو دیکھا وہ بہت مشکل تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جن کے 90% سے زیادہ جسم مکمل طور پر جلے ہوئے تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہسپتال پہنچتے ہی کم از کم 50 بچوں کو مردہ قرار دے دیا گیا۔ محترمہ محمد نے کہا کہ ان کی طبی سہولیات میں طبی سامان کی کمی تھی اور وہ متاثرین کی زیادہ آمد سے نمٹنے کے لیے جدوجہد کر رہی تھیں۔ مسٹر نسیم اور ان کے دوستوں جیسے بہت سے لوگوں کے لیے اس صدمے کو دور کرنا بہت مشکل ہوگا جو انہوں نے دیکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں جو محسوس کرتا ہوں اسے بیان نہیں کر سکتا۔ میں ایسے خاندانوں کو جانتا ہوں جنہوں نے تقریباً سبھی کو کھو دیا ہے۔ آگ میں کم از کم 3 خاندانوں نے صرف ایک فرد کو کھو دیا ہے۔ پوری کمیونٹی غمزدہ ہے، نہ صرف صوبہ نینوا میں بلکہ پورے علاقے میں پورا ملک غمزدہ ہے۔ تو یہ تھی جو آگ سے حادثہ ہوا اس کے بارے میں ایک رپورٹ کہ کیا کیا کچھ ہوا وہاں پہ۔ اللہ ہم سب کو ایسی ناگہانی موت سے بچائے، ایسی بدترین موت سے اللہ تعالیٰ سب کو پناہ دے۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ سیمی چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔